बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरदार जावेद। इमरान खान के कानून साजी में एक नया संगी मेल जो वालिदैन के लिए कानून पास करवाया गया, यानी वालिद को जबरन घर से बाहर ना निकालना। वालिद और वालदा औलाद के लिए तनबीह और सख्ती, और बहुत अच्छा कानून, एप्रिशिएट करना चाहिए। और उन लोगों के लिए जो बेचारे दर बदर हो जाते हैं, बच्चे अय्याश हो जाते हैं, बाद में वो माँ बाप की फ़िक्र नहीं करते। चलें, ये तो जिन लोगों ने इस कानून में हिस्सा लिया है वो तमाम लोग जो है ना मुस्तहिक हैं मुबारकबाद के। मैंने पहले भी इस ईरानी मोहसिन जो साइंटिस्ट हैं, इनके मोहसिन फ़खरी, इनके बारे में मैंने पहले भी कहा था कि ये इन्हें बाकायदगा प्लान के साथ, और ये कोई छोटी मोटी साजिश नहीं थी, बहुत बड़ी। आप देखें कि किस तरह उनको घेर के वहाँ पे लाया गया, फिर वहाँ पे किस तरह वो बम ब्लास्ट हुआ, गाड़ी वहाँ पे खड़ी थी पहले से। जल्दी हर चीज़ जो है वो जैसे प्लान नहीं किया होता। सेम ऐसे ही है कि जैसे जनरल ज़ियाउल हक का जहाज़ जो है C-130, जिस तरह उसको तबाह किया गया था कि प्लानिंग के साथ कि अपने बंदे भी मिला लो, दूसरे भी मिला लो, जो मरते हैं मरे, लेकिन हमने एक बंदे को टारगेट करना है। अब इस बंदे को टारगेट करना था और तमाम उसका स्टाफ भी और सारे जो है ना उन बेचारों को भी बीच में नवाला बना दिया। बहरहाल ये बहुत बड़ी एक साजिश थी ईरान के ख़िलाफ़, जो कि जिसका 100% जो शक है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि मोरे जो हैं वो उसी तरफ जा रहे हैं। और देखें आप कि उन्होंने कितनी मनसूबाबंदी के साथ किया कि मोटर बाइक पे भी आए और गाड़ियों पे भी आए, और सारों को मारने के बाद फिर वो गायब भी हो गए। भाई ज़मीन तो नहीं निकल गई, या कोई वो उनके पास कोई पैराशूट तो ऐसा नहीं था कि जो उड़ के ख़ुद जो है ना वो चले गए। ये होती हैं जिन्हें कहते हैं आगरतला साजिश, यानी जिसका सर पाँव ही बाद में ना मिलता हो। ISI का दौरा जो हुआ है इमरान खान और कमर जावेद बाजवा और ISI बाकी भी स्टाफ इनका, ये पसे पर्दा, क्योंकि जो इतलात थीं कि इस टाइम ईरान नहीं बल्कि पाकिस्तान भी टारगेट पे है, और इसकी मनसूबाबंदी के लिए आप देखेंगे दूसरे दिन चाइनीज़ जो है वो उनका आर्मी का चीफ जो है वो आ गया, और फिर इनकी वो जो एक दिन पहले जो मीटिंग हुई थी उसका दोबारा जो है वो रिन्यू करना पड़ा कि भाई अब वो भी शामिल हो गए, अब हमें जो है ना अगला लाए अमल क्या करना चाहिए, क्योंकि इसमें पाकिस्तान को भी इन्होंने टारगेट करना है किसी जगह। और अगर अब चाइना, क्योंकि उसको भी समझ आ गई है कि ये कोई पसे पर्दा जो है कुछ चीज़ें बन रही थी, जिसके लिए जो है ना वो चाइनीज़ भी आए हैं। और ISI का जो दौरा था इमरान खान का, वो भी कुछ बातें होती हैं कि जो हमारे करने वाली नहीं होती, वो गवर्नमेंट के करने वाली होती हैं। बहरहाल कोई बहुत बड़ा काम था जिसका होने का अंदेशा था, जिसको कंट्रोल कर लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ISI इस टाइम वर्ल्ड लेवल पे आप उसे कह लें 1 नंबर है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारी है, हमें उस पर फ़ख्र होना चाहिए। 30 तारीख के जलसे में आसफा की लॉन्चिंग हुई, और
ظاہر ہے ماں باپ پہ اولاد نے ہی جانا ہے، ان کا لہجہ، ان کے کوئی نہ کوئی ایسا ہوتا ہی ہے جس کی فیس جو ہے نا وہ آ جاتا ہے ماں باپ پہ، کوئی ماں پہ ہوتا ہے، کوئی باپ پہ ہوتا ہے۔ اس طرح اس کی جو آصفہ کے بارے میں اب کچھ چند لوگ کہہ رہے تھے جی کہ اس پہ کوئی داغ نہیں ہے۔ بھئی بے داغ کس طرح ہے یہ؟ اسی باپ کی حرام کی کمائی جو ہے، جو اس ملک کے عوام کی لوٹی ہوئی دولت، جس میں انہوں نے تمام بر اعظموں میں رکھی ہوئی ہے دولت، اسی پہ تو یہ پلتے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں یہ بے داغ ہیں۔ یا تو یہ کہے کہ بھئی میں اپنے باپ کا جو حرام کا پیسہ ہے اس سے میں ہاتھ نہیں لگاتی، اور میں باپ کو کہہ دیتی ہوں کہ میں نہیں اس پیسے میں شامل، یا علل اعلان کہہ دے، چلیں لے یا نہ لے بات کی بات ہے، علل اعلان کہہ دے ایک دفعہ کہ میرے باپ نے جو کام کیا غلط کیا، اگر غلط کیا تو میں اس میں شامل نہیں ہوں، اور یہ پیسے واپس کرے، عوام کو کرے یا فی سبیل اللہ کرے، کسی کو بھی کرے، اور پھر پوتر ہو کے پھر آگے سیاست کرے اور کہے کہ میں آپ سیاستدان بننا چاہتی ہوں ہماری سر آنکھوں پر۔ لیکن اگر اسی حرام کے پیسے پہ سیاست بھی کرنی ہے اور کھانا بھی اسی حرام کے پیسے سے ہے، تو حلالی یہ کہاں سے ہو جائیں گے؟ حرام کے پیسے سے تو حرام ہی کھائے گا۔ میں تو یہ نہیں سمجھتا اس بات کو کہ اچھا کہ وہ اس کا باپ جو ہے وہ حرام کی کمائی کر کے اولاد کو دے دے، اور اولاد جو ہے وہ حاجی پاجی بن کے آ جائے۔ لعنت ہے ایسی اولاد پہ بھی اور ایسے پیسے پہ بھی۔ یہ کہہ رہی تھی مریم کہ وہ جی بنی گالا میں اتنے گز کا، اتنے کنال کا جو ہے گھر ہے، 300 کنال کا، اور 4 بکریاں ہیں تو کیا اس کی کمائی ہے؟ بھائی بکریوں کی عمر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 10 12 14 سال ہوتی ہے، اس کا مکان جو ہے وہ 30 سال پرانا ہے۔ تمہیں آج بکریاں نظر آ رہی ہیں اور بکریوں کی کمائی سے مکان بن رہے ہیں، اور بولو بھی تو وہ بولو، تم پہلے اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھو کہ تمہارے باپ نے اور تمہارے دادا نے جو کچھ چوریاں کی ہیں، آج یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی میری ماں کو نہیں پتہ تھا، اس کی ماں کو نہیں پتہ تھا، تو اس کے بیٹے کیا کر رہے تھے؟ یہ حرام کی کمائی چوری چھپے لے کے جا رہے تھے۔ اس کی ماں کو سب کچھ پتہ تھا، اس کی دادی کو سب کچھ پتہ تھا کہ ہماری اولاد جو ہے وہ کس کام کی ہے اور کس کام میں پڑی ہوئی ہے۔ آج یہ سچے ہو رہے ہیں کہ جی ہماری دادی کو بھی نہیں پتہ، ہماری ماں کو بھی نہیں پتہ۔ یہ الو کے پٹھے جو ہیں یہ کیا کہتے ہیں کہ یہ ان کی ماں کو نہیں پتہ تھا؟ سب کچھ پتہ ہوتا ہے، اپنی اولاد کا ہر کسی کو پتہ ہوتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔